हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है उमैर सईद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल न्यू एक्वेरियम हॉबी। ये मेरा 90 गैलन का टैंक है और इसमें मेरे पास ये 40 गैलन का सम फिल्टर है। आज मैं टैंक के सम फिल्टर पे बात करूंगा कि इसकी क्या बेनिफिट्स हैं। स्टार्ट करते हैं। अगर आपने वाटर को क्रिस्टल क्लियर रखना है, जैसे ये हमें नज़र आ रहा है यहाँ पे वाटर इतना क्रिस्टल क्लियर, तो आपको एक्सटर्नल फिल्टर ही बनाना पड़ेगा। उसमें सम फिल्टर भी बन सकता है और कनेस्टर फिल्टर भी। कनेस्टर फिल्टर की कॉस्ट ज़्यादा है और उसमें मेंटेनेंस थोड़ी सी मुश्किल है क्योंकि उसके इनसाइड सारा क्लोज हो जाता है और स्पेस भी कम है। इसलिए एक्सटर्नल फिल्टर में हैंग ऑन फिल्टर भी आप लगा सकते हैं, लेकिन उसका साइज छोटा होगा। सम फिल्टर में प्लस पॉइंट ये है, एक तो ये इजी अप्रोच में है, एक्सेस हर चीज़ की आप कर सकते हैं इजीली अगर हम यहाँ पे देखें। और सेकंड, स्पेस बहुत ज़्यादा है। मेरे पास इतनी स्पेस है कि मैं जितने ज़्यादा रॉक्स या चीज़ें रखना चाहूँ वो मैं रख सकता हूँ। मेरे पास ये सम फिल्टर है, मैंने सब कुछ सम फिल्टर में लगाया हुआ है, जो कुछ भी रखना है। उस वजह से मेरे टैंक की लुक अच्छी हो जाएगी। टैंक में मेरे पास फ्री स्पेस है, कोई चीज़ मैंने नहीं रखी हुई। हीटर, पंप, हर चीज़ मैंने अपने सम फिल्टर में रखी हुई है। इसमें वाटर जो मैंने कनेक्ट किया है पाइप से, वो मैंने ओवरफ्लो सिस्टम बनाया है। टैंक में कट नहीं किए, कोई होल नहीं किया। उसकी मैंने सेपरेट ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, वो मेरा कोई भी दोस्त वहाँ से देख सकता है। आज मैं सिर्फ सम फिल्टर पे बात करूँगा कि उसमें क्या क्या पोर्शन होंगे, क्या ज़रूरी है, क्या नहीं है। लेट्स सी, स्टार्ट करते हैं। अगर आप नेट पे भी स्टडी करेंगे तो किसी भी फिल्ट्रेशन सिस्टम में 3 फिल्ट्रेशन के पार्ट्स होते हैं। पहला मैकेनिकल फिल्ट्रेशन होती है, दूसरा बायोलॉजिकल फिल्ट्रेशन और तीसरा केमिकल फिल्ट्रेशन। मैकेनिकल फिल्ट्रेशन तो नाम से ही पता है कि सिंपल है, क्लियर, कि उसमें मैकेनिकल फॉर्म्स लगेंगे। जैसे ये मैंने लगाए हुए, आप फॉर्म्स लगाएंगे जो कि वेस्ट को रोकेंगे। नेक्स्ट उसके बाद आता है बायोलॉजिकल। बायोलॉजिकल बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें 2 पार्ट्स हैं, एक जिसमें एनारोबिक प्रोसेस होता है और एक जिसमें एरोबिक प्रोसेस होता है। अगर आप इस पर स्टडी करेंगे तो एनारोबिक प्रोसेस वो है जिस जगह पे ऑक्सीजन नहीं होगी, वहां पे जो बैक्टीरिया ग्रो करेंगे वो नाइट्रेट को किल करेंगे। और एरोबिक प्रोसेस वो होता है जहां पे ऑक्सीजन होती है और उस जगह पे जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया ग्रो करते हैं वो अमोनिया को ब्रेक करते हैं नाइट्राइट में। इसलिए अमोनिया को खत्म करने के लिए आपको एनारोबिक प्रोसेस चाहिए और नाइट्रेट को खत्म करने के लिए एनारोबिक प्रोसेस चाहिए। तो अगर आपके फिल्ट्रेशन सिस्टम में बायोलॉजिकल फिल्ट्रेशन वाला पार्ट बेस्ट होगा तो उसमें ये दोनों पार्ट होने चाहिए। और लास्ट में आता है केमिकल फिल्ट्रेशन, जिसमें आप एक्टिवेटेड कार्बन रखेंगे, वो केमिकली वाटर की प्रॉपर्टीज को क्लियर करेगा और फिर वापस वाटर टैंक में चला जाएगा। अब अगर मैं मैकेनिकल फिल्टर पे बात करूं तो मैकेनिकल फिल्टर में स्पंजेस रखेंगे जो वेस्ट को रोकेंगे। यहाँ पे हमारे पास ये एक स्पंज है जिसमें बहुत ज़्यादा होल होते हैं। ये 15 ppi है। जितने ज़्यादा ppi होंगे उतना फोम हमारा फाइन होता जाएगा। जितने ppi कम होंगे उतना फोम उसमें फाइनेस कम होगी। ये कोर्स फोम है जिसको हम कहते हैं, जिसमें बड़े होल्स हैं, हमें नज़र आ रहे हैं। ये 15 ppi है। उसके बाद ये फाइन है थोड़ा सा, यहाँ पे अगर हम दोनों को कंपेयर करें तो हमें नज़र आएगा ये थोड़ा सा फाइन है, इसमें होल थोड़े से छोटे हैं। ये 25 ppi और ये और ज़्यादा फाइन है, यहाँ पे हमें नज़र आ रहा है इसमें बिल्कुल स्मॉल होल हैं, ये 35 ppi। और ये लास्ट वाला फाइन बिल्कुल पॉलिएस्टर फोम, ये फाइन वेस्ट को रोकेगा। ये उससे थोड़ी सी जो बड़ी वेस्ट होगी, ये उससे थोड़ी सी बड़ी, ये उससे बड़ी। अब मैं टैंक में ये नहीं रखूंगा क्योंकि अगर मैं ये रखूंगा तो ये बिल्कुल भी वेस्ट को नहीं रोकेगा क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा होल है। इसको मैं अभी साइड पे रखता हूँ, ये हम नेक्स्ट यूज़ करेंगे एक जगह पे, मैं अभी बताऊंगा आगे। अब मैंने अपने टैंक के फिल्ट्रेशन सिस्टम में मैकेनिकल जगह पे ये 2 रखे हुए हैं। सबसे ऊपर मैं ये रखूंगा 25 ppi का, उसके नीचे 35 ppi। ऐसे जो वेस्ट के बड़े पार्टिकल होंगे ये उनको रोकेगा। उसके बाद जो इसमें से पास हो जाएंगे स्मॉल थोड़े से, वो ये रोकेगा। और लास्ट में सबसे नीचे ये फाइन वाला होगा पॉलिएस्टर फोम, ऐसे ये बिल्कुल फाइन को रोकेगा। ये 3 लेयर ऐसे बनेगी और ये मैंने ऐसी बनाई हुई है, 1 2 3। ये इस टाइम डल्टी हुआ है क्योंकि इसको ऑलमोस्ट 25 डेज हो चुके हैं। मैंने ये फिल्टर को चेंज नहीं किया, क्लीन नहीं किया, इस वजह से वाटर का लेवल थोड़ा सा यहाँ पे हाई हो चुका है। ये इंडिकेशन है कि मेरा ये जो लास्ट पॉलिएस्टर फोम है ये चेंज होने वाला है, ये चोक हो रहा है, इसलिए वाटर का लेवल इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे। जब ये और ज़्यादा चोक होगा तो वाटर इससे ऊपर से यहाँ आएगा, इसीलिए ये 1 इंच का गैप है। ये 1 इंच डेड बैंड हम रखते हैं या सेफ्टी बैंड आप समझ लें, ये लाजमी रखेंगे सम फिल्टर में, ताकि अगर ये चोक हो जाए तो वाटर इधर से इधर आ जाए, अदरवाइज वाटर ओवरफ्लो करेगा और बाहर गिरेगा।
یہ 1 इंच کی پارٹیشن، یہ میں نے جو ہیٹر اس کے اندر لگائے ہوئے ہیں ایکس ہائی لانگ 200 واٹ کا ہیٹر ہے یہ والا، یہ اس کو میں نے لا کے اس کی جو تھکنیس ہے اس کو میئر کیا تھا کہ میں اس میں فٹ کروں گا وہ ٹائٹلی فکس ہو اس میں، یہ اس لیے میں نے 1 انچ رکھی اس کی وڈتھ، اس کو کم یا زیادہ بھی کیا جا سکتا ہے اگر کوئی میرا دوست کرنا چاہے تو۔ آج 5 نومبر 2024 ہے، اس لیے آلموسٹ لٹل بٹ ونٹر سٹارٹ ہو چکا ہے، اگر رین ہوگی تو پھر 100% فل ونٹر سٹارٹ ہو جائے گا۔ نیکسٹ پارٹیشن میں میرے پاس یہ پھر ایروبک پروسیس ہے، ایروبک اس لیے کیونکہ یہ آکسیجن لے رہا ہے، جو بھی ہمارا سپنج یا کوئی بھی چیز ایمبینٹ کو ٹچ کرے گی، جس طرح آؤٹ سائڈ اس کے اوپر کوئی افیکٹ آ رہا ہے تو اس کا مطلب اس کو آکسیجن ٹچ ہو رہی ہے، تو وہ ہمارا ایروبک پروسیس ہوگا، اور یہ بیسٹ ایروبک پروسیس کرتا ہے کیونکہ اس کے اوپر فریش آکسیجن ہر ٹائم ایکسٹرا رہتی ہے۔ ایکسٹرا آکسیجن کی وجہ سے اس پہ بینیفیشل بیکٹیریا بہت زیادہ گرو کریں گے، اور میکسیمم ایفیشینٹ بھی یہی ہے۔ یہاں پہ آپ بایو باگز بھی ڈال سکتے ہیں، یہ جو میں نے سپنجز ڈالے ہوئے ہیں یہ بھی ڈالے جا سکتے ہیں، یہ آپ کو کچن میں یوز کرنے کے لیے مل جاتے ہیں ایزیلی، یہ پیکنگ میں اس طرح ملتے ہیں 12، بہت ایزی، بہت چیپ ہے، ان کی کاسٹ بھی اتنی نہیں ہے، اور 1 ٹائم اس میں آپ رکھ دیں، اس میں بہت زیادہ اسپیس ہے، بینیفیشل بیکٹیریا اس میں میکسیمم آ سکتے ہیں، لیکن ان میں آپ کو اس کو 2 منتھ یا 3 منتھ کے بعد واش کرنا پڑے گا کیونکہ اس میں ویسٹ سٹے کرتا رہے گا، فائن ویسٹ جو یہاں سے پاس ہوگا وہ اس میں سٹے کرے گا، 3 یا 4 منتھ کے بعد اس کو واش کرنا پڑے گا۔ بایو بالز بیک سائڈ پہ میں نے رکھی ہوئی ہیں، اس سائڈ سے اگر ہم دیکھیں تو ایک جو بلو باکس نظر آ رہا ہے بیک پہ، اس میں 100 بایو بالز ہیں بگ سائز کی، 1 انچ ڈائی کی، ان کو بھی 2 منتھ یا 3 منتھ کے بعد واش کرنا پڑتا ہے، ڈیلی نہیں۔ لیکن یہ جو K5 موونگ رنگ ہیں، اس میں نے مکس کیے ہوئے K1 بھی اور K5 بھی، یہ بڑے سائز کا K5 ہے، اس کو کبھی بھی واش نہیں کرنا پڑے گا کیونکہ یہ کنٹینیو واٹر سے واش ہو رہا ہے، اسی لیے یہ ہمیں بالکل کلین لگ رہا ہے، اسی لیے اس کے اوپر میکسیمم بینیفیشل بیکٹیریا گرو کریں گے اور ہیلدی ہوں گے۔ اب یہ K5 میڈیا جو ہے یہ ایروبک پروسیس کر رہا ہے اور امونیا کو نائٹرائٹ میں کنورٹ کرے گا، اور یہ جو سپنجز پڑے ہوئے ہیں یہ اور بایو بالز، یہ سب چیزیں ایروبک پروسیس کرتی ہیں کیونکہ ان کے اوپر ایسی سپیس نہیں ہے جہاں پہ آکسیجن نہ ہو، اس جگہ پہ آکسیجن آ رہی ہے کیونکہ یہاں سے میرا واٹر موو کر کے جو اس کے اندر ان ہو رہا ہے وہ آکسیجن لے کے جا رہا ہے، یہاں تک آکسیجن ہے۔ ایسا ایریا جہاں پہ بالکل بھی آکسیجن نہ جا سکتی ہو، ڈیپتھ میں ہو، اس کو ہم کہتے ہیں انیروبک پروسیس، وہ میں آگے نیکسٹ ایکسپلین کروں گا۔ اب یہاں سے جو واٹر آ رہا ہے ادھر سے آؤٹ ہو رہا ہے، یہاں سے اوپر جا رہا ہے، وہ ادھر سے اس طرف گر رہا ہے، اس وجہ سے وہ ان کو نیچے موو کر رہا ہے، پھر یہ ادھر موو ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ میں نے ایئر بار لگائی ہوئی ہے، وہ ایئر بار ان کو اپ موو کر رہی ہے، تو پھر یہ سرکل میں رہیں گے، ان کو موومنٹ کرانی ہوتی ہے، اسٹیشنری نہیں رکھنا۔ سم فلٹر میں آپ نے واٹر کا فلو بنانا ہے زگ زیگ، تاکہ میکسیمم واٹر آپ نے جو بھی میڈیا رکھا ہے اس کے اندر سے پاس کرے۔ اب ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہاں سے واٹر آئے گا، کلین ہوگا، نیچے جائے گا، یہاں سے اوپر آئے گا، اوپر آ کے اس سے ڈراپ ہوگا یہاں پہ۔ یہ جو لگائی جاتی ہیں گلاس کی پیس، اس کی ریزن تاکہ واٹر کو میکسیمم فلو کا پاتھ ملے، اور سیکنڈ جب میں واٹر کو ایمٹی کروں تو میری کوئی بھی بایو میڈیا ڈرائی نہ ہو۔ اگر میں یہ پیس نہیں لگاؤں گا، یہاں سے واٹر آئے گا نیچے سے یہاں پاس ہو جائے گا، تو جب میں اس کو کلین کروں گا تو یہاں جو ویسٹ ہوگا اس کو مجھے سائفن کرنا پڑے گا۔ جب یہ پارٹیشن خالی ہوگی، واٹر اس میں ایمٹی ہوگا، تو میری یہ پارٹیشن بھی خالی ہو جائے گی، اس میں بھی واٹر ختم ہو جائے گا، تو یہ میرے K5 جو رنگ ہیں یہ ڈرائی ہونے کا چانس ہے، تو اس میں بینیفیشل بیکٹیریا ڈیڈ ہو سکتے ہیں، اس لیے میں نے یہ گلاس کا پیس لگایا ادھر۔ اب جب میں اس کو ایمٹی کروں گا تو واٹر یہاں سے ایمٹی ہوگا، لیکن اس والی پارٹیشن میں یہاں تک واٹر رہے گا، یہ ایمٹی نہیں ہوگا اس گلاس کی وجہ سے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ واٹر فل موو ہوگا یا فل مکس ہوگا اس K5 اور K1 میڈیا سے، اور پھر نیچے جائے گا۔ یہاں پہ 2 انچ کی پارٹیشن ہے، اس 2 انچ کی پارٹیشن سے واٹر یہاں آئے گا، پھر وہی بات کہ یہ ڈائریکٹ اوپر کی طرف لے کے جانا ہے تاکہ کراس بنے اور میکسیمم اس میں سے واٹر ٹچ ہو کے جائے۔ یہاں پہ میں نے یہ لاوا راک رکھے ہیں، لاوا راک میں اور سرامک رنگ میں انیروبک پروسیس ہوتا ہے کیونکہ یہاں پہ پورز بہت چھوٹے ہیں، اس کی آؤٹ سائڈ جو سرفیس ہے وہاں پہ ہماری آکسیجن ٹچ ہو رہی ہے، لاوا راک کو بھی اور سرامک رنگ کو بھی، کیونکہ ادھر سٹون کی آؤٹر جو باؤنڈری ہے ادھر آکسیجن ڈائریکٹ ٹچ ہو رہی ہے، لیکن اس کے سینٹر میں وہاں پہ آکسیجن نہیں پہنچ سکے گی، لاوا راک کے سینٹر میں بھی اور
सिरेमिक रिंग के सेंटर में भी। तो यहाँ पे हमारा एनारोबिक प्रोसेस होगा। एनारोबिक प्रोसेस में नाइट्रेट को नाइट्रोजन में कन्वर्ट करते हैं और आपको वाटर कम चेंज करना पड़ता है, अदरवाइज नाइट्रेट अगर ज़्यादा होंगे तो आपको वाटर में स्मेल आएगी। ये सारी दोनों पार्टीशनें उसी से भरी हुई हैं। आप जितना ज़्यादा मीडिया रख सकते हैं रख लें। वाटर अब यहाँ से ऊपर आया, इसके ऊपर से पास होके यहाँ आया, ये हमें नज़र आ रहा था हुआ। यहाँ पे फिर सेम सिरेमिक रिंग, जो भी स्टोन्स आपने रखने यहाँ पे रखेंगे। यहीं पे मैंने एक और हीटर भी लगाया हुआ है RS 300 वाट, ये हमें नज़र आ रहा है इधर से। ये मैंने इसके ऊपर प्लास्टिक की पार्टीशन लगाई थी ताकि सेफ रहे, उसको कोई स्टोन हिट ना करे। और उसके बाद वाटर अप से यहाँ आएगा और नीचे से इसमें आएगा। अब यहाँ पे फिर ये दो लगाएं ग्लास। उसकी रीज़न ये कि अगर मैं ये ग्लास नहीं लगाऊंगा लास्ट वाला, तो वाटर जैसे ही यहाँ आएगा इस पार्टीशन में, यहाँ से मेरे पंप वाटर को उठाएंगे और टैंक में थ्रो कर देंगे। नॉर्मल चलता रहेगा तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर मैंने इसको क्लीन करना हुआ, जिस टाइम जब क्लीन करने के लिए मैं इसे एम्प्टी करूँगा, तो जैसे ही ये एम्प्टी होगा तो मेरा ये पार्टीशन भी एम्प्टी हो जाएगा और मेरे जो ये सिरेमिक रिंग और लावा रॉक हैं ये ड्राई हो जाएंगे। और यही मैं नहीं चाहता, इनको ड्राई नहीं होने देना, इसलिए मैंने ये वाली ग्लास लगाई है, लास्ट वाली। इस ग्लास की वजह से सिर्फ इसमें पानी एम्प्टी होगा पार्टीशन में, यहाँ पे इधर तक रहेगा पानी इतना, तो मेरे ये वाटर में डिप रहेंगे सारे। और लास्ट पार्टीशन जो पंप वाला है उसी में मैंने एक्टिवेटेड कार्बन रखी हुई है, वो सामने बैग पड़ा हुआ है एक बैक साइड पे, इस साइड से मे भी क्लियर नजर आए। वो 90 गैलन टैंक और 40 गैलन का सम्प है, टोटल 130 गैलन वाटर है। तो इसमें 1.25 कप एक्टिवेटेड कार्बन डालेंगे। ये एक्टिवेटेड कार्बन का बैग रखा हुआ है यहाँ पे मैंने, ये सामने नजर आ रहा है, या 1.5 कप भी डाला जा सकता है। और लास्ट में ये जो मेरा पोर्शन है जिसमें मैंने पंप लगाए हुए हैं, इस जगह ये जो गैप था इसको मैं एम्प्टी भी छोड़ सकता हूं, लेकिन जो मेरे पास ये वाला फोम है 15 ppi जिसके होल्स बड़े हैं, काफ़ी कोर्स है, ये मैंने स्टार्ट में नहीं रखा क्योंकि ये वेस्ट रोकेगा नहीं बिल्कुल भी। इसको मैंने यहां पे रखा है, ये रखा हुआ है। इसके मुझे 2 बेनिफिट्स होंगे। एक तो यहाँ पे बबल नहीं बनेंगे क्योंकि ये बबल्स को रोक लेगा। अगर यहाँ से कोई वाटर में बबल्स बनते हैं तो इस स्पंज में से गुजरेंगे तो वो बबल्स रुक जाएंगे। और दूसरा, यहाँ पे बेनिफिशियल बैक्टीरिया ग्रो हो जाएंगे क्योंकि सरफेस एरिया चाहिए हमें बेनिफिशियल बैक्टीरिया के लिए। और इसमें कोर्स है, इसमें होल बड़े हैं, ये वाटर को रोकेगा नहीं, इसमें वेस्ट नहीं स्टक करेगा, इसलिए वाटर को रोकेगा नहीं, ईजिली पास होने देगा। लेकिन वाटर जब इसमें से गुजरेगा तो बेनिफिशियल बैक्टीरिया इसमें ग्रो हो जाएंगे, और जितने ज़्यादा बेनिफिशियल बैक्टीरिया ग्रो होंगे उतना ही वाटर क्वालिटी अच्छी और फिशेज एक्टिव। यहाँ पे लास्ट में मैंने पंप लगाए, NS803 35 वाट का पंप है। इसका फ्लो है 2000 लीटर पर आवर, लेकिन फिजिकली मैंने देखा इसका फ्लो इतना नहीं है। रिटर्न तो 2000 है लेकिन एक्चुअल में कम है, इसलिए मुझे 3 लगाने पड़े, 1, 2 और सेंटर में 3। फिर ये 3 पाइप्स रिटर्न है जो टैंक में वाटर जा रहा है, एक ये ड्रॉप हो रहा है, एक सेंटर में और एक इस लास्ट कॉर्नर पे। ये वाटर की मूवमेंट बना रहा है इस तरह ताकि सरफेस पे एजिटेशन रहे। एक तो डस्ट नहीं ऊपर स्टे करेगी और सेकंड वाटर में मैक्सिमम ऑक्सीजन ऐड होगी इस मूवमेंट की वजह से। और ये वाटर इधर को लेके जाएगा और ये वाला जो है ये वाटर को नीचे थ्रो करेगा, तो टैंक में सर्कुलेशन बनेगी एक ऐसे। इस सर्कुलेशन की वजह से अगर आप टैंक का बॉटम देखेंगे तो 100% क्लीन होगा बिल्कुल, क्योंकि वेस्ट यहाँ पे बिल्कुल भी स्टे नहीं करेगा, वो इस साइड मूव करेगा सारा। और जो बैक पे मेरा सम फिल्टर का इंटेक है ये इसके इंटेक पे आ जाएगा और यहाँ से मेरे सम फिल्टर के इन फिल्टर्स पे आ जाएगा। ये मैंने पंप बंद किए हैं अभी, इसलिए ये वाटर का लेवल इंक्रीज हो गया यहाँ पे, और ये वो वजह है जिस वजह से मैंने ये कवर लगाया हुआ है। अब वाटर का लेवल यहाँ तक आ गया, लेकिन ये K1 जो रिंग्स हैं ये यहाँ पे रुक गए और तकरीबन ये 50 या 60% फिल होना चाहिए बॉक्स। अगर इससे ज़्यादा मैं इसमें फिल करूँगा तो फिर ये मूव नहीं करेंगे। और यहाँ पे अगर हम बॉटम में देखें तो ये मैंने बार लगाई हुई है, 12 इंच की लेंथ है और आगे फिर एक 4 इंच की बार है। टोटल लेंथ तकरीबन इसकी 14 इंच है मेरे सम्प की। एंड तक एयर बबल्स आ रहे हैं, ये अब वो एयर बबल्स आ रहे हैं। और ये मेरे टैंक में वाटर का लेवल डाउन हो गया यहाँ पे
اتنا نیچے آ گیا. اب میں نے یہاں پہ یہ والے فوم چینج کرنا ہے, پولیسٹر فوم, اور ان کو میں واش کروں گا, یہ ری یوز ہو جائیں گے, اور جو پولیسٹر والے ہیں یہ نئے لگ جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ واٹر کا لیول یہاں پہ ادھر تک آ چکا ہے, اور اگر میں اس کو ابھی چینج نہیں کروں گا تو مے بی ٹمارو یہ اوپر سے پاس ہو جائے, تو پھر میرا ویسٹ بھی ادھر آئے گا. اور پمپ بند کیے ہیں, اس سے پہلے میں نے ہیٹر بند کیے ہیں. ہیٹر بند کرنا لازمی ہے کیونکہ یہ جو ہیٹر لگا ہوا ہے یہ 200 واٹ کا, اس کی ہائٹ اتنی ہے, اس لیے میں نے اس کو یہاں فٹ کیا ہے. اور یہاں پہ جو ہیٹر لگا ہوا ہے یہ RS 300 واٹ, اس کی لینتھ زیادہ تھی, یہ یہاں پہ آ نہیں رہا تھا میرے پارٹیشن میں, یہ اپ سائڈ آ رہا تھا, اور اگر میں اس کو اپ سائڈ رکھوں گا تو ہیٹر ڈیمیج ہو جائے گا, اس لیے میں نے اس کو یہاں پہ ہارزنٹلی لگایا. دونوں ہیٹرز کو آف کیا. اب میں اس کا یہ پولیسٹر فوم چینج کروں گا, پھر اس کے بعد یہ واٹر ایمٹی میں بھی کروں تاکہ نیچے جو ویسٹ اگر ہوگا وہ نکال دیا جائے ایزیلی. اور اس ٹائم ہیٹر بند ہونے چاہیے, اس لیے ہیٹر کی پاور آف کر دی ہے 10 منٹس پہلے, تاکہ وہ کول ہو جائیں اگر وہ ہیٹ ہیں تھوڑے سے, تو ادروائز ان کا گلاس کریک ہو جائے گا یا ڈیمیج ہو جائے گا. یہ میں نے اس لیے باکس لگائے ہیں تاکہ میں ان کو ایزیلی آؤٹ نکال سکوں اور ایزیلی جو سپنجز ہیں وہ میں چینج کر سکوں. یہ پائپ میں نے یہاں سے ریموو کیا یہ والا, اور اس والے باکس کو نکال لیا, تو سارا ویسٹ اس کے اندر ہے, یہاں پہ کوئی ویسٹ نہیں رہا. یہ باکس میں نے اس طرح موو کیا اور باہر آ گیا. اور اب اس پارٹیشن کو نکالنے کے لیے یہ اسمال پیس نکالوں گا پائپ کا, یہ نکل گیا, اور اس طرح میں اس کو پل کرتا ہوں, ویری ایزی, یہ اس طرف آ گیا. اور اب اس کو اپ موو کریں گے تو سارا واٹر اس کے اندر اور ویسٹ بھی اس کے اندر. ادروائز اگر میں اسپنج کو صرف اٹھاؤں گا تو یہاں پہ سارا اسپنج سے ویسٹ اس جگہ پہ ڈراپ ہو جائے گا. اب یہ واٹر بالکل کلین اسی وجہ سے ہے کیونکہ سارا ویسٹ اس کے اندر ہے, اور یہ دوسرا باکس بھی ایزیلی باہر آ گیا. یہ اب میں ان کو کلین کرتا ہوں. بلیک والے جو دونوں ہیں یہ 25 ppm, پھر یہ 35 ppm, اور جو نیچے والا یہ پولیسٹر والا ہے یہ فل چوک ہوا ہے, اس کو نیا لگائیں گے. یہ میں نے دونوں فارم جو ہیں وہ فٹ کر دیے ہیں یہ نیو لگا کے. اب اگر میں یہاں پہ پمپ کو آن کروں تو پھر ہم بیہیویئر دیکھیں گے کہ یہ ایمرجنسی والا جو پائپ ہے اس سے واٹر کب آئے گا. جیسے ہی میں پمپ آن کروں گا واٹر ٹینک میں جائے گا اور واٹر کا لیول انکریز ہوگا. اس ٹائم ادھر سے واٹر آئے گا نہیں کیونکہ اس پائپ میں ایئر ہوگی. اس ٹائم میرے ایمرجنسی پائپ سے واٹر اس میں آئے گا تاکہ یہ واٹر اس جگہ پہ ایمٹی نہ ہو, ادروائز میرے پمپ ڈیمیج ہو جائیں گے. یہ میں نے آن کر دیا. اب یہ واٹر ڈاؤن جانا سٹارٹ ہو گیا اور یہ میرے ٹینک میں آنا سٹارٹ ہو گیا. یہاں پہ یہ ادھر بھی آ رہا ہے اور ایک یہ سینٹر سے بھی آ رہا ہے یہ والا, اور یہاں پہ میرے واٹر جو ہے لیول ڈاؤن جا رہا ہے, یہ نیچے جا رہا ہے واٹر کا لیول, ادھر تک آ گیا. اب یہاں سے ایئر نکلنی شروع ہوگی اس جگہ پہ, اور پھر یہاں پہ ایمرجنسی ڈرین میں سے واٹر آئے گا ابھی تھوڑی دیر میں. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ واٹر کا لیول اب ڈاؤن جائے گا. اب یہاں سے یہ ایئر نکلنا سٹارٹ ہو گئی ہے, یہ ببل بننا شروع ہو گئے. جتنی دیر تک یہاں سے ایئر نکلتی ہے اتنی دیر تک واٹر ان نہیں ہوگا, تو میرے اس والی پارٹیشن میں واٹر کا لیول ڈاؤن چلا جائے گا اور ٹینک میں واٹر کا لیول میکسیمم ہائی ہو گیا ہے. اس وجہ سے اب یہ ایمرجنسی ڈرین میں سے میکسیمم واٹر آ رہا ہے تاکہ یہ ایمٹی نہ ہو. یہاں پہ اس نے روک لیا اس کو, اور یہاں پہ میکسیمم واٹر آ رہا ہے, اور یہ ایئر نکل گئی ہے اس ٹائم تک. یہ لینتھ میں نے بہت میئر کر کے ایڈجسٹ کی ہے. یہ صرف اس ٹائم ایمٹی ہوتے ہیں جب واٹر ڈاؤن جاتا ہے تاکہ ایئر ایزیلی نکل جائے. اس کے بعد واٹر اب اس کو ٹچ ہو گیا, اس میں سے واٹر آنے لگ گیا, اس سے بھی اور اس سے بھی, اور یہاں سے اب بند ہو گیا. تقریباً 5% رہ گیا اب جو یہاں سے آ رہا ہے کیونکہ واٹر کا لیول جو ہے وہ ٹینک میں ڈاؤن ہو گیا جو ہائی گیا تھا, اور یہاں پہ مینٹین ہو گیا. یہ تھوڑا سا کم لگ رہا ہے, میں اس میں فل کر دوں گا نیئر اباؤٹ 5-6 لیٹر, 2 اور 3 واٹر کے جگ اس میں ایڈ کروں گا. اور یہ نیئر اباؤٹ 10 منٹس میں نے اسپنجز کلین کر لی ہیں اور چینج کر دی ہیں. یہ پائپس کی جو پلمبنگ ہے اس کے میں نے ایک سیپریٹ ویڈیو بنائی تھی ڈیٹیل میں, اس میں میں نے ایکسپلین کیا ہے. اور جو سم فلٹر ہے اس کی میجرمنٹس, یہ کتنی ہائٹ یہاں پہ رکھیں گے, یہ گیپ کتنا ہوگا اس پارٹیشن کا, یہ گیپ کتنا, یہ باٹم میں یہاں پہ یہ گیپ کتنا ہوگا, اس کی فل ڈیٹیل میں نے ایک سیپریٹ ویڈیو بنائی تھی جس میں اس کی میجرمنٹس اور ٹینک کی میجرمنٹس دونوں بتائی تھی. ان دونوں ویڈیوز کا لنک میں ڈسکرپشن میں پیسٹ کر دوں گا, کوئی بھی میرا دوست دیکھنا چاہے وہ وہاں سے دیکھ سکتا ہے. آئی ہوپ یہ ویڈیو کسی دوست کی ہیلپ کرے گی. اسٹل اگر کوئی میں نے مسٹیک کی ہو تو کائنڈلی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں تاکہ میں اس کو کریکٹ کر سکوں. تھینکس فار واچنگ, ٹیک کیئر, بائے بائے.